प्रिवेंशन एंड मैनेजमेंट ऑफ हाइपोथर्मिया। देखिए WHO suggested a chain of 10 steps. इन्होंने 10 स्टेप्स दिए। ये जो 10 स्टेप्स होते हैं, इन 10 स्टेप्स को यूटिलाइज करने से क्या होगा, एक बेबी जो है वो हाइपोथर्मिया से बच सकता है। एंड दे हैव गिवन दिस चेन ऑफ 10 स्टेप्स a name that's called worm chain. worm chain worm chain अब ये वर्म चेन है क्या? वर्म चेन जो है ये एक सीक्वेंस ऑफ 10 स्टेप्स होती है जिनका काम होता है एक न्यूबॉर्न बेबी को हीट लॉस से बचाना थ्रू आउट देयर न्यूनेटल पीरियड। देखिए न्यूनेटल पीरियड जो होता है ये क्रूशियल होता है फॉर द हाइपोथर्मिया। ये हमने पढ़ा क्यों होता है, क्योंकि बॉडी सरफेस एरिया ज़्यादा होता है, नॉन शिवरिंग होती है, वाटर कंटेंट ज़्यादा होता है। दीज आर द रीजंस बिहाइंड व्हाई दे आर प्रोन टू हाइपोथर्मिया। ये हमने पढ़ा है। वर्म चेन WHO ने लॉन्च इसलिए की, ये 10 स्टेप्स इसलिए बताए गए, इससे थ्रू आउट न्यू नेटल पीरियड हम एक बेबी को क्या है बचा सकते हैं फ्रॉम हाइपोथर्मिया। हाइपोथर्मिया से बचा सकते हैं। आया समझ? अब ये 10 स्टेप्स है क्या? अब ये 10 स्टेप्स है क्या? नंबर फर्स्ट इज, ये आपको याद रखना है, वर्म डिलीवरी रूम। वर्म डिलीवरी रूम मैंने आपको पहले ही बोला, इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एवरी हेल्थ केयर प्रोफेशनल to make sure that the temperature of the labor room is between what? Between 25 very good, that is between 25 to 28 डिग्री सेल्सियस। उसको बिफोर डिलीवरी है इंश्योर करना है कि जो टेम्परेचर है लेबर रूम का दैट शुड बी बिटवीन 25 टू 28 डिग्री सेल्सियस। दिस इज द फर्स्ट स्टेप ऑफ प्रिवेंटिंग द बेबी फ्रॉम हाइपोथर्मिया। अगर इसको पता चला बाद में कि इस टेम्परेचर इतना नहीं है, जब भी बेबी एक्सपोज हो जाएगा, वो किस लाइफ से आ रहा है, इंट्रायूटेराइन लाइफ से आ रहा है, एक्स्ट्रायूटेराइन लाइफ में। इंट्रायूटेराइन लाइफ में टेम्परेचर था नॉर्मल एज कंपेयर टू क्या है एक्स्ट्रायूटेराइन टेम्परेचर। वो बेबी क्या होगा एक्सपोज हो जाएगा, उसको हाइपोथर्मिया हो जाएगा। उस हाइपोथर्मिया को प्रिवेंट करने के लिए ज़रूरी है कि यू हैव टू इंश्योर कि जो डिलीवरी रूम का जो टेम्परेचर है दैट शुड बी मोर देन 25 डिग्री सेल्सियस, यानी दैट शुड बी 25 टू 28 डिग्री सेल्सियस। समझ आ रही है? सेकेंड पॉइंट इज वर्म resuscitation. वर्म resuscitation. वर्म अगर बेबी फॉर एग्जांपल उसको नीड पड़ गई किसकी, नियोनेटल रिससिटेशन की, दैट शुड बी आल्सो वर्म नियोनेटल रिससिटेशन। वर्म रिससिटेशन कैसे करेंगे? यही स्टेप्स, बेबी को डिलीवर करना है इन ए ड्राई वर्म ड्राई वार्म एंड क्लीन टॉवल पे करना है। उसके बाद टेम्परेचर को मेंटेन करना है, जहाँ पे आप रिससिटेट कर रहे हो वहाँ पे टेम्परेचर मेंटेन करना है। आया समझ? वहाँ पे बेबी को प्रिवेंट करना है फ्रॉम द इन्फेक्शंस। ये सारी जो वार्म टेम्परेचर को मेंटेन रखना है। आया समझ? इसको बोलते हैं वार्म रिससिटेशन। आया समझ? उसके बाद थर्ड स्टेप क्या है वार्म चेन में? दैट इज immediate drying. Immediate drying. Immediate drying. Immediate drying. Immediate drying यानी बेबी को क्या करना है, इमीडिएटली ड्राई करना है। दिस इज द फर्स्ट स्टेप ऑफ केयरिंग द बेबी आफ्टर बर्थ। यानी सबसे पहला जो स्टेप करते हैं जब बेबी बोर्न होता है, यू हैव टू ड्राई द बेबी, यू हैव टू ड्राई द बेबी। दिस इज द थर्ड स्टेप ऑफ वार्म चेन। नंबर फोर्थ is skin to skin contact. Skin to skin contact. This skin to skin contact is given in KMC.
देयरफॉर मैंने आपको वहीं पे बोला था KMC हम किन के लिए देते हैं, हम प्री टर्म बेबीज के लिए देते हैं, लो बर्थ वेट बेबीज के लिए देते हैं, और जिन बेबीज का क्या टेम्परेचर कम होगा, जिन बेबीज को थर्मल कंफर्ट की ज़रूरत होती है, उनको हम कंगारू मदर केयर देते हैं. दिस वाज आल्सो इंक्लूडेड बाय WHO इन वार्म चेन, क्योंकि स्किन टू स्किन कंटैक्ट में आपको मैंने पहले ही बोला कि इससे थर्मल कंफर्ट मिल जाता है एक बेबी को. आया समझ? ये भी वार्म चेन में आता है. अगर वहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि कंगारू मदर केयर इज इट a part of, or is it a step of warm chain, you will write yes. You will write yes. It is a part of it is a part of warm chain. आया समझ? स्किन टू स्किन कंटैक्ट. उसके बाद है जी फिफ्थ स्टेप, दैट इज ब्रेस्ट फीडिंग. ब्रेस्ट फीडिंग. ब्रेस्ट फीडिंग क्यों करते? इसके बहुत सारे रीजंस है. ब्रेस्ट फीडिंग हम इसीलिए करते, एक तो स्किन टू स्किन कंटैक्ट मिल जाएगा, ये भी एक है, बॉन्ड बन जाएगा, ये भी एक रीज़न है. दूसरा क्या होगा, एक बेबी को कैलोरीज मिलेंगे. जब तक एक बेबी को कैलोरीज नहीं मिलेंगे तब तक हीट प्रोड्यूस नहीं होगी. इन हीट प्रोड्यूस के हीट लॉस होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, बेबी को थर्मल कंफर्ट नहीं मिलेगा. आया समझ यहाँ तक? उसके बाद कौन सा स्टेप है अब? सिक्स्थ वन है. बाथिंग शुड बी पोस्टपोन्ड, या पोस्टपोन बाथिंग शुड बी पोस्टपोन्ड. बाथिंग को पोस्टपोन करना है. जो भी बेबीज है उनको 24 आवर्स तक बाथ नहीं देनी है. आया समझ? जो टर्म बेबीज होती है उनको हमें 24 आवर्स तक बात नहीं करनी है. अगर प्री टर्म बेबीज है उनको 48 to 72 आवर्स तक बात नहीं करनी है. तमन स्नान कर अतिस टाइमस. अगर टर्म बेबी उसको पोस्टपोन कब तक करना है? 24 आवर्स. अगर प्री टर्म है उसको 48 to 72. अगर लो बर्थ वेट बेबी होगा फिर उसको तब तक हमें बात नहीं देनी है जब तक उसका बॉडी वेट मोर देन 2.5 kg ना होगा. आया समझ? yes. उसके बाद कौन सा स्टेप है अब? सेवंथ वन. सेवंथ इज मदर एंड बेबी टुगेदर, जिसको हम रूमिंग इन बोलते हैं. मदर एंड बेबी टुगेदर, इसको बोलते हैं हम रूमिंग इन. यानी बेबी किसके पास रखना? रूमिंग इन, मदर के पास. आया समझ? दिस इज आल्सो इंक्लूडेड इन वार्म चेन. उसके बाद है एट्थ वन, दैट इज अप्रोप्रिएट क्लोथिंग. एज पर द इन्वायरमेंट ऑफ द प्लेस. उस जगह का जो इन्वायरमेंट है, उस जगह का जो वेदर, उसके क्लाइमेट के हिसाब से हमें क्या करना है? उस बेबी को कपड़े लगाने हैं. फॉर एग्जांपल बाहर स्वेटर की ज़रूरत नहीं पड़ती है बेबी को, यहाँ पे स्वेटर इज़ कंपलसरी, यहाँ पे फैरन इज़ कंपलसरी. स्वेटर की तो बात ही नहीं है. आया समझ? नाइन्थ वन इज warm transportation. This warm transportation is considered as the weakest link of warm chain. Warm transportation is the weakest link of, this is considered as weakest link of warm chain. यानी कि सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम जो होती है वो यहाँ पे वार्म ट्रांसपोर्ट में होती है, क्योंकि हमारे पास उतनी फैसिलिटीज़ नहीं. इफ़ द बेबी इज डिस्चार्ज फ्रॉम द हॉस्टल में उसको इंक्यूबेटर पे रखा जाता है, रेडिएंट वार्मर पे रखा जाता है, वहाँ पे टेम्परेचर एक बेबी का नॉर्मल रहता है. बट जब उसको डिस्चार्ज मिल जाता है, हमारे पास उतनी टेक्नोलॉजी नहीं होती है, हमारे पास उतने इक्विपमेंट्स नहीं होते हैं कि हम जब बेबी को ट्रांसपोर्ट करेंगे फ्रॉम हॉस्टल टू होम, उसी दौरान उसको एक्सपोजर हो जाता है, बेबी बीमार पड़ जाता है. आया समझ? इसीलिए जब भी हम एक बेबी को ट्रांसपोर्ट करेंगे फ्रॉम हॉस्टल टू होम या होम टू हॉस्टल, हमें जो ट्रांसपोर्ट करना है दैट शुड बी वार्म. उसके लिए क्या करना है? बेबी का हेड कवर करना है,
اس کو کنویکشن سے دور رکھنا ہے، بیبی کو زیادہ سے زیادہ کپڑے پہنانے ہیں، بیبی کو KMC دے سکتا ہے مدر کے، یعنی جو آپ نے وہاں پہ اسٹیپس پڑھے نا اوپر کے اسٹیپس وہ سارے کرنے ہیں، ٹھیک ہے، اس سے وارم ٹرانسپورٹ ہو سکتا ہے. آیا سمجھ؟ یس سر. اس کے بعد ہے 10th لاسٹ اسٹیپ، دیٹ از ٹریننگ اینڈ اویئرنیس آف ہیلتھ کیئر. یعنی جو بھی ہیلتھ کیئر ہے ہو آر ورکنگ ان دی پیڈیاٹرک ہاسپٹل، ان کو ٹریننگ ہونی چاہیے. دے شوڈ بی اویئر اباؤٹ دی ابو اسٹیپس، how to take care of a newborn baby, how to prevent the newborn baby from hypothermia or some other conditions. آیا سمجھ؟ These were the 10 steps of warm chain given by the WHO. Number 1, warm delivery room. Number 2, warm resuscitation. Number 3, immediate drying. Number 4, kangaroo mother care. Number 5, bathing should be postponed. Number 6 is breastfeeding. Number 5, appropriate clothing. Number 6, warm transportation. Number 9th جو تھا وہ تھا rooming and the last one is training and awareness of healthcare workers. آیا سمجھ؟ These were the steps of what? Prevention of hypothermia. اگر آپ بیبی کو ماڈریٹ تو سیویئر ہائپوتھرمیا ہے، ٹھیک ہے، بیبی کو ماڈریٹ ٹو سیویئر ہائپوتھرمیا، یہ وارم چین یہی صرف کام نہیں آئے گی، اس کے لیے ہمیں ضروری ہے پیشنٹ کو ہمیں ریڈینٹ وارمر پہ چڑھانا ہے. ریڈینٹ وارمر، یا ہم پیشنٹ کو کس پہ چڑھاتے ہیں؟ انکیوبیٹر. یہ کوشچن پوچھا جاتا ہے کلینکل پریکٹس میں، واٹ از دا ڈفرینس بٹوین وارمر اینڈ انکیوبیٹر؟ کوئی بتا سکتا ہے وارمر اور انکیوبیٹر میں کیا فرق ہے؟ دیکھیے ریڈینٹ وارمر آپ سب نے دیکھا ہوگا. ریڈینٹ وارمر ایسا ایک سٹینڈ ہوتا ہے، یہاں پہ ہیٹر، اوپر ہیٹر ہوتا ہے، یہاں پہ ٹرالی ہوتی ہے، یہ ہیٹر دیوان ہیٹ، ٹھیک ہے، یہاں پہ بیبی ہوتا ہے. دس از کالڈ کیا؟ دس از کالڈ ریڈینٹ وارمر. ریڈینٹ وارمر کا ٹیمپریچر ہم رکھتے ہیں 36 سے 37 ڈگری سیلسیس تک. آیا سمجھ؟ 36 سے اس کے 2 موڈ سے وہ آپ کو یاد نہیں رکھنے ہیں، وہ کت کن سیٹ کرا سو ہیچو تھی وہاں کلینکل پریکٹس میں. صرف آپ کو یہاں پہ یاد رکھنا ہے ریڈینٹ وارمر کیا ہوتا ہے. اس پہ ہم ٹیمپریچر کتنا رکھتے ہیں؟ 36 ٹو 37 ڈگری سیلسیس تک ٹیمپریچر رکھتے ہیں. اٹس جسٹ لائک اے ٹرالی ہوتی ہے. یہ ہوتا ہے اوپن، کیا باہر سے یہ ہوتا ہے اوپن، کیا ہوتا ہے؟ اوپن. دیٹس وائی جو ریڈینٹ وارمر ہے اٹس کالڈ ایز اوپن سسٹم. اوپن سسٹم. جب یہ اوپن سسٹم ہے اس میں زیادہ چانسز ہے واٹر لاس ہونے کے کم، اس میں زیادہ ہوتا ہے واٹر لاس ہونے کے چانسز زیادہ، یعنی سویٹنگ زیادہ گژھِ، ایواپریشن گژھِ زیادہ چانسز چھِ آسان اتھ منٛز واٹر لاس گژھنٕکۍ. آیا سمجھ؟ اور یہاں پہ آپ کو یاد رکھنا ہے اگر ایک بیبی ہے وہ ریڈینٹ وارمر پہ ہے، آپ کو کتنی دیر کے بعد اس کا ٹیمپریچر چیک کرنا ہے؟ ایوری 15 to 30 منٹس پہ آپ کو بیبی کا ٹیمپریچر چیک کرنا ہوتا ہے. دی بیبی ہو از آن ریڈینٹ وارمر، یعنی 15 سے 30 منٹ کے بعد ایوری 15 to 30 منٹ آپ کو اس کا ٹیمپریچر چیک کرنا ہے. آیا سمجھ یہاں تک؟ ریڈینٹ وارمر آیا سمجھ، یہ اوپن سسٹم ہوتا ہے، یہ آسان کلوزڈ کہیں، یعنی اس میں جو بیبی ہوتا ہے وہ کلوز نہیں ہوتا ہے، وہ اوپن ہوتا ہے. اس کے بعد ہے انکیوبیٹر آپ نے نہیں دیکھا ہوگا. انکیوبیٹر کیا ہوتا ہے؟ یہ ایک ایسا باکس ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ باکس ہوتا ہے. اس کی یہ ونڈوز ہوتی ہے، 1-2 ونڈوز ہوتی ہے، بس یہاں سے یہ بند ہوتا ہے، کلوزڈ ہوتا ہے. آیا سمجھ؟ اس میں ہم بیبی کو رکھتے ہیں. آیا سمجھ؟ جو یہ انکیوبیٹر ہوتا ہے دیٹس وائی اٹس کالڈ کلوزڈ سسٹم. اس کو کیا بولتے ہیں ہم؟ کلوزڈ سسٹم. یہ سب سے بیسٹ میتھڈ ہوتا ہے ہائپوتھرمیا کو ٹھیک کرنے کے لیے. یہ ہم سیویئر ہائپوتھرمیا جب ہوگا تب ہم ایک بیبی کو انکیوبیٹر میں رکھتے ہیں. آیا سمجھ؟ جی سر. اور یہاں پہ واٹر لاس ہونے کے کم چانسز ہوتے ہیں. جی انکیوبیٹر میں بیبی کو کتنے ٹائم کے بعد چیک کرتے ہیں سر؟ انکیوبیٹر میں ایوری 15 منٹ آپ کو چیک کرنا ہے، ٹھیک ہے. اس میں 15 to 30 منٹ آپ کو، اس میں ایوری 15 منٹ آپ کو چیک کرنا ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد آتے ہیں ہم
اور یہ ایک پوائنٹ یہاں پہ یاد رکھو, یہاں پہ ہم ایئر ہیومیڈیفائڈ یوز کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ ایئر ہیومیڈیفائڈ یوز کرتے ہیں. ایئر ہیومیڈیفائڈ, جس طرح ہم کیا کرتے ہیں, واٹر ہیومیڈیفائڈ کرتے ہیں نا یوز. کس میں؟ واٹر ہیومیڈیفائڈ, یہ واٹر کس میں ہم یوز کرتے ہیں؟ آکسیجن ہیومیڈیفائڈ کس میں یوز کرتے ہیں ہم؟ ہاں, آکسیجن دیتے ہیں نا ہم ہیومیڈیفائڈ والا. اسی طریقے سے ہم یہاں پہ ایئر جو ہے وہ ہیومیڈیفائی کرتے ہیں. ہیومیڈیفائی کرتے ایٹ اے ریٹ آف 20 to 30 لیٹر پر منٹ. یہ ریٹ یاد رکھنا ہے. اتھے کر یہ بڑن ایگزامن میں, چھوٹے ایگزامس میں نہیں آتا ہے. بس اگر کسی یاد آس تھاؤن سہ تھائی یاد. ٹھیک ہے, آیا سمجھ یہاں تک؟ یہاں تک آیا سمجھ؟ 20 to 30 لیٹر پر منٹ. 30 لیٹر پر منٹ. یہاں تک آیا سمجھے؟ کلیئر ہے یہاں تک؟ اور ہم سپورٹو کے لیے اگر بیبی کو سیویئر ہائپوتھرمیا ہے نا, ایک تو یہ چیزیں ہم دیتے ہیں, اور ایک چیز ہم دیتے ہیں, وی گیو 10% ڈیکسٹروز ہم دیتے ہیں. کیا دیتے ہیں؟ 10% ڈیکسٹروز ہم بیبی کو دیتے ہیں آئی وی. کیا دیتے ہیں؟ 60 to 70 ml پر کے جی ہم دیتے ہیں بیبی کو ڈیکسٹروز. اب یہاں پہ بیبی کو ڈیکسٹروز کیوں دیتے ہیں, کوئی بتا سکتا ہے؟ دیکھیے ہمیشہ یاد رکھنا, جب ایک بیبی کو ہائپوتھرمیا ہوتا ہے نا, کیا ہوتا ہے؟ ہائپوتھرمیا سے ہیٹ لاس ہوگا. کیا ہوگا؟ ہیٹ لاس. جب ہیٹ لاس ہوگا, زیادہ سے زیادہ جو گلوکوز ہے وہ یوٹیلائز ہوگا. کیا ہوگا؟ گلوکوز کیوں یوٹیلائز ہوگا؟ کیونکہ ہیٹ پروڈیوس کرنے اے ٹی پی مالیکولز کہاں سے بنتے ہیں؟ تو یہ چھن فزیالوجی تہ پائیت. دیکھیے ہائپوتھرمیا سے ہائپوگلائسیمیا ہوتا ہے. کیسے ہوتا ہے؟ جب ایک بیبی کو ہائپوتھرمیا ہوتا ہے نا, دیٹ مینس ہیٹ زیادہ لاس ہوگی. اب باڈی کیا کرے گی کام؟ وہ زیادہ سے زیادہ کوشش کرے گی کہ ہیٹ لاس نہ ہو, ہیٹ پروڈیوس زیادہ ہو. اس کے لیے کیا ہوگا؟ گلوکوز زیادہ یوٹیلائز ہوگا. اب جتنا بھی باڈی میں گلوکوز ہوگا, اس سے کیا بننے کی کوشش ہوگی؟ اے ٹی پی مالیکولز. جب بلڈ سے سیلز تک گلوکوز زیادہ جائے گا, بلڈ میں گلوکوز لیول کیا ہوگی؟ کم ہوگی. جب بلڈ میں گلوکوز لیول کم ہوگی, اس کنڈیشن کو کیا بولتے ہیں ہم؟ دیٹ کنڈیشن از ہائپوگلائسیمیا. دیٹس وائی اس ہائپوگلائسیمیا کو بچانے کے لیے, ٹھیک کرنے کے لیے وی گیو 10% ڈیکسٹروز. آیا سمجھ؟ آسو کن جائے پورمت پتہ آسو نہ پائی یہ کیا اس دیوان. اسی لیے ہم 10% ڈیکسٹروز دیتے ہیں. ٹھیک ہے یہاں تک؟ دس واز آل اباؤٹ دی ہائپوتھرمیا. یہ ایک بڑا ٹاپک تھا, لیکن آئی ہوپ جتنے بھی اس میں ایم سی کیوز ہے وہ ہم نے سارے کور کر لیے. اب اس میں آپ کو کوئی بھی ایم سی کیو نہیں چھوٹے گا. بٹ اس کے لیے آپ سب جو ہم نے آج یہاں تک پڑھا, اس سب کو آپ کو ریوائز